बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करती हूँ अल्लाह के पाक नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम वाला है। अस्सलामु अलैकुम। वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल कहानी पॉइंट। तमाम वीडियो अपडेट्स के लिए कहानी पॉइंट को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर दें। आए नीली हवेली की पांचवी किस्त का आगाज करते हैं। चूंकि हवेली का मालिक चौधरी उमर दराज था, इसलिए थानेदार एहसानुल्लाह ने दरियाफ्त किया कि उसने ये हवेली क्यों छोड़ी। चौधरी उमर दराज ने भी उसे हवेली की तारीख और उससे जुड़े बदरूहों के वाकयात बड़ी तफसील से बताए। उसने उसे खुद पर और अपने खानदान पर बीतने वाले मसाइब से भी आगाह किया। थानेदार तमाम वाकयात खामोशी से सुनता रहा। जब चौधरी उमर दराज चुप हुआ तो थानेदार एहसानुल्लाह की पेशानी पर हैरत और परेशानी की मिली जुली शिकने मजीद गहरी हो चुकी थीं। उसके लिए इन तमाम बातों पर यकीन करना मुश्किल था, लेकिन चौधरी उमर दराज और गांव वालों ने जितने वसूख से ये बातें बताई थीं, उन्हें नजरअंदाज करना भी उसके लिए आसान ना था। चूंकि वो अपना काम मुकम्मल कर चुका था, इसलिए अब यहाँ मजीद ठहरने की उसके पास कोई वजह नहीं थी। उसने चौधरी उमर दराज से अलविदाई मुसाफिहा किया और पुलिस टीम के साथ वापस चला गया। वारिस और अकरम की तजहीज़ो तकफीन के अगले रोज सुबह सवेरे सारा गांव चौधरी उमर दराज की हवेली में उमड़ आया और वहां पंचायत बैठ गई, जिसमें रोशन नगर गांव के बुजुर्गों और जवानों समेत तमाम लोग इकट्ठे थे। लेकिन उन सब के चेहरे उतरे हुए थे। सब गुज़िश्ता रोज के वाकये के सहर में अभी तक मुब्तला थे। दिलों में ठहरा खौफ और आंखों में उतरा डर उनकी जाहिरी और बातिनी कैफियत बखूबी बयान कर रहा था। उसी का असर था कि पंचायत पर खामोशी की घटाएं छाई थीं। बल आखिर एक बुजुर्ग ने सकुवत तोड़ते हुए कहा, चौधरी साहब, गांव में जिंदगी गुजारना मुश्किल होता जा रहा है। बहुत से लोग गांव छोड़ने का सोच रहे हैं। नीली हवेली के खौफ ने सबका जीना हराम कर दिया है। आप ही बताएं, इस सूरत हाल में हम क्या करें। बूढ़े की बात सुनकर चौधरी उमर दराज गहरी सोच से बाहर निकल आया। मेरे होते हुए तुम लोगों को घबराने की जरूरत नहीं। तुम लोगों की हिफाजत मेरी जिम्मेदारी है और मैं ये जिम्मेदारी हर सूरत पूरा करूंगा। चौधरी उमर दराज की बात सुनकर पंचायत पर चंद लम्हे के लिए दोबारा खामोशी छा गई। वो तो ठीक है चौधरी साहब, मगर गांव के दो जवानों की मौत से सब डर गए हैं। आप तो जानते हैं गांव वालों की ज्यादातर जमीनें नीली हवेली के इर्द गिर्द हैं। उन्हीं जमीनों से उनका गुजरा वक़ात होता है। पहले सब रात को नीली हवेली के करीब गुजरने से खौफ खाते थे, लेकिन अब तो दिन को भी डर लगता है। लोग काम नहीं करेंगे तो खाएंगे कहाँ से। इस बार एक और बूढ़े ने लब कुशाई की। देख चाचा, मैंने आप सब लोगों को पहले कभी अकेला छोड़ा है जो अब छोड़ूंगा। इस मसले का भी हल है मेरे पास। चौधरी उमर दराज ने अपनी बड़ी बड़ी मूछों पर हाथ फेरते हुए कहा, और वो ये कि मैं नीली हवेली की तरफ जाने वाले रास्ते पर चौकी बनवा देता हूँ, जहाँ मेरे दो मुलाजिम मुस्तकिल बैठेंगे और जो कोई जाने या अनजाने में इधर जाने की कोशिश करेगा, उसे रोक दिया करेंगे। इससे कम से कम ये तो फायदा होगा कि इस तरह का वहशतनाक वाकया दोबारा नहीं होगा। पंचायत पर चंद लम्हों के लिए फिर सकूत छा गया। तमाम लोगों की निगाहों का मरकज चौधरी उमर दराज की जात थे। हम नीली हवेली की बदरूहों से लड़ नहीं सकते, लेकिन इस तरीके से हम अपने जवानों और लोगों की जिंदगियां बचा सकते हैं। चौधरी उमर दराज की बात सुनकर लोग आपस में सरगोशियां करने लगे। अचानक मजमे से आवाज बुलंद हुई, चौधरी उमर दराज! और सब लोगों ने हाथ उठाकर बुलंद आवाज से जिंदाबाद कहकर नारे का जवाब दिया। तहसीनों आफरीन पर मुश्तमिल नारों का सिलसिला कुछ देर जारी रहा। मेरी बात पूरी खत्म नहीं हुई।
چودھری عمر دراز نے ہاتھ بلند کیے تو مجمع خاموش ہو گیا۔ جب تک اس کی آواز گونجی، وارث اور اکرم کے خاندانوں کے روزگار کا مستقل انتظام نہیں ہو جاتا، تب تک ان کی کفالت میری ذمہ داری ہے۔ چودھری عمر دراز! مجمع سے پھر نعرہ بلند ہوا اور زندہ باد کے جواب سے پوری حویلی گونجنے لگی۔ چودھری عمر دراز نے آج پھر گاؤں والوں کے دل جیت لیے تھے۔ لوگ مطمئن ہو گئے کہ پہرے داروں کے ہوتے ہوئے انہیں اب مزید ڈرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ اگر کوئی وہاں سے گزرتا ہے تو کم از کم ان کے آس پاس چودھری عمر دراز کے ملازم تو ہوں گے۔ انہیں یقین تھا اس طرح اب کوئی نیلی حویلی کے عذاب کا شکار نہیں ہوگا۔ اسی روز رات کو چودھری عمر دراز کی حویلی پر کچھ لوگ جمع تھے۔ عموماً گاؤں کی زیادہ تر بتیاں عشاء کی نماز کے بعد بجھ جاتی تھیں، لیکن اس کی حویلی پر رونق تھی۔ ان میں سے زیادہ تر وہ لوگ تھے جن کی زمینیں نیلی حویلی کے ارد گرد واقع تھیں، اور وہ حویلی کے خوف سے اپنی زرخیز زمینیں نہایت کم قیمت پر بھی اسے بیچنے کے لیے آئے تھے۔ اگرچہ چودھری عمر دراز نے انہیں آج تحفظ فراہم کرنے کی یقین دہانی کرائی تھی، لیکن پھر بھی لوگ نیلی حویلی کی نحوست سے پیچھا چھڑانے کے لیے اپنی زمینیں اسے بیچنا چاہتے تھے۔ چودھری عمر دراز اس سلسلے میں خاصا سخی واقع ہوا تھا۔ اس کے علاوہ کوئی اور ان پریشان حال لوگوں سے ان کی زمینیں خریدنے کی ہمت نہیں رکھتا تھا، لیکن اس کی کرسی خالی تھی۔ صبح پنچایت کے بعد سے وہ کسی کام کے سلسلے میں شہر گیا ہوا تھا۔ اس کی عدم موجودگی میں لوگ سرگوشیوں میں مصروف تھے۔ ان کی گفتگو کا موضوع گزشتہ رات پیش آنے والا خوفناک واقعہ ہی تھا۔ سوچنے کی بات یہ ہے کہ وہ دونوں پاگل نیلی حویلی گئے کیوں؟ چودھری عمر دراز کے ایک ملازم نے سرگوشی کی، جب نشے کا بھوت سر پر سوار ہو تو پھر کہاں کی سوچ میرے بھائی؟ ایک دیہاتی نے اس کی بات کا جواب دیا، موت کا بلاوا آتا ہے تو پھر انسان کے قدم نہیں رکتے۔ دوسرا ملازم بولا تو سب اس کی بات کی تائید میں سر ہلانے لگے۔ یہ تو ہماری خوش قسمتی ہے، چودھری عمر دراز جیسا فرشتہ اس گاؤں میں رہتا ہے، ورنہ نہ جانے کیا ہوتا۔ اسی ملازم نے دوبارہ کہا، 16 آنے ٹھیک کہتے ہو بھائی۔ ایک دیہاتی اس کی بات کی تائید میں سر ہلاتے ہوئے بولا، مجھے میری زمین کے پیسے تو پورے ملیں گے نا؟ ایک بوڑھے دیہاتی نے کانپتی ہوئی آواز میں پوچھا، بابا جی آپ بے فکر ہو جائیں، چودھری صاحب کبھی کسی کا حق نہیں رکھتے۔ آپ یہ سوچیں آسیب والی جگہ خرید کر کون اپنے پیسے برباد کرتا ہے؟ لیکن چودھری صاحب پھر بھی آپ کے دکھ درد کو سمجھتے ہیں، اس لیے بے فکر ہو جائیں، آپ کو پیسے پورے ہی ملیں گے۔ چودھری عمر دراز کے ملازم نے جواب دیا، اللہ اس کی عمر دراز کرے بیٹا۔ بوڑھے نے کانپتی آواز میں دعا دی۔ اسی دوران چودھری عمر دراز حویلی میں واپس لوٹ آیا۔ اسے بتایا گیا کہ لوگ اپنی زمینیں بیچنے کے لیے آئے ہیں، تو اس نے اپنی خاص ملازم ماکھے کو ہدایت کی کہ وہ لوگوں سے معاملات طے کر لے، اور خود سونے کے لیے چلا گیا۔ غالباً وہ لمبا سفر کر کے آیا تھا، اس لیے تھکا ہوا تھا۔ ماکھے نے لوگوں سے ان کی زمینوں کے کاغذات لیے اور اگلے دن صبح انہیں پیسوں کی ادائیگی کا کہہ دیا۔ معاملات طے ہونے کے بعد لوگ آہستہ آہستہ گھر کے راہ لینے لگے۔ نیلی حویلی گاؤں والوں کے لیے ڈراؤنے خواب کی مانند بن چکی تھی۔ اس کے ارد گرد واقع اپنی زرخیز زمینیں کم قیمت پر فروخت کر کر انہیں اطمینان تھا کہ اب ان کا واسطہ کبھی نیلی حویلی سے نہیں پڑے گا، لیکن یہ ان کی خام خیالی تھی۔